और मैं तुम्हारी सुनता हूं। किसी जबान में मांगो दुआ। नमाज में तो कुरान पढ़ना है, नमाज में तो कुरान पढ़ना है, लेकिन दुआ किसी जबान में मांगो, कोई कैद नहीं है। उर्दू में मांगो, तेलुगु में मांगो, अरे वो तुम्हारे दिल की धड़कनें सुनता है, तुम्हारे दिल की धड़कन सुनता है। कभी मुसलमान को यह नहीं सोचना चाहिए कि हमारी दुआ कबूल नहीं होती। बाज लोग नादानी में कहते हैं, नादानी में, हमारी कहां सुनता है हजरत अल्लाह? किसने कह दिया तुमसे कि तुम्हारी सुनता नहीं? अरे किसने कहा तुमसे? अल्लाह के रसूल ने कहा, अल्लाह ने कहा। किसने कहा तुमसे कि अल्लाह तुम्हारी नहीं सुनता? ये जहालत है, ना जानना। जाहिल के माने ना जानना। आदमी मायूसी से कहता है अल्लाह हमारी नहीं सुनता। हदीस में आता है, हुजूर फरमाते हैं कि हर फर्ज नमाज के बाद एक दुआ कबूल होती है। हुजूर कह रहे हैं हर फर्ज नमाज के बाद एक दुआ कबूल होती है। तुम कैसे कह रहे हो कि हमारी सुनता नहीं? किसने कहा आपसे कि अल्लाह तुम्हारी नहीं सुनता? अरे हुजूर तो कह रहे हैं हर फर्ज नमाज के बाद एक दुआ कबूल होती है। मुसलमान की कोई दुआ ऐसी नहीं जिसको अल्लाह रद्द कर दे, रिजेक्ट करे। हाँ, एक शर्त है, बहुत सी शर्तें नहीं है, एक ही शर्त है। दुआ के कबूल होने के लिए एक ही शर्त है, वो ये है कि हराम से बचे, हराम से बचे। अल्लाह हर एक की कबूल करता। हाँ, दुआ के कबूल होने के माने समझना चाहिए। दुआ तीन तरीके से कबूल होती है। एक तरीका दुआ के कबूल होने का यह है कि जो मांगा मिल गया, तो आदमी समझता है मेरी दुआ कबूल हो गई कि मैंने जो मांगा था वो मिल गया। ये एक ही तरीका है। दो तरीके और हैं। दूसरा तरीका यह है कि बाज मर्तबा ये अपनी नादानी नासमझी से ऐसी चीज मांगता है जो इसके लिए मुसीबत बनेगी। तो ये दुआ में मुसीबत मांग रहा है, नहीं जानता, नादान है। लेकिन अल्लाह बड़ा मेहरबान है, वो समझता है, अल्लाह जानता है कि इसे देना मुसीबत देना है, तो दुआ वो भी कबूल करता है, लेकिन वो नहीं देता, उसका कोई बदल देता है। मैं एक मिसाल देता हूं हमेशा कि एक गाय बकरियां चराने वाला जंगल में गया गाय बकरियां लेकर। रात को जब वो जमा करने लगा तो देखता है कि एक गाय मर गई है, किसी ने मार दिया। उसे बहुत दुख हुआ, कितनी अच्छी गाय, कितना अच्छा दूध देती थी, मेरा पूरा घर पीता, फिर भी बच जाता, मैं बेचकर उससे अपना काम चलाता। ऐसी अच्छी गाय किस जालिम ने इसे मारा। उसे बड़ा दुख हुआ। उसने गुस्से में आकर दुआ की कि अल्लाह जिस जालिम ने मेरी गाय को मारा है उसे लाकर मेरे सामने खड़ा कर। दुआ कबूल हो गई। शेर आकर खड़ा हो गया। अरे वो शेर ने मारा था गाय को, वो अपना काम करके खून पी के जंगल में चला गया। तूने तो बुलाया है ना कि अल्लाह जिसने मारा है उसे लाके मेरे सामने खड़ा कर, तो तेरी दुआ कबूल हो गई। शेर आगे खड़ा हो गया सामने। अब कर क्या करता है? पहले उसने तेरी गाय को मारा, अब तू क्या टीपू सुल्तान ने तलवार लेकर लड़ता है? तो अल्लाह बड़ा मेहरबान है। वल्लाहु रऊफुम बिल इबाद। अल्लाह रऊफ, कुरान करीम में रऊफुम बिल इबाद, अपने बंदों पर बड़ा मेहरबान। वो नहीं देता जो इसके लिए मुसीबत बनेगी, ये जानता नहीं है, नादान है, लेकिन उसका कोई बदल देता है। और कभी दुआओं की बरकत से अल्लाह बलाओं को टालता है। बलाएं, आसमान से आई हुई बला, दुनिया की कोई ताकत उसे रोक नहीं सकती, कोई ताकत दुनिया की रोक नहीं सकती।
لیکن بندے کی دعائیں اسے روک دیتی ہیں اور بعض مرتبہ اس بلا کو واپس کر دیتی ہیں. ایک صاحب میرے پاس آئے, کہنے لگے مولوی صاحب ہم کار میں آ رہے تھے, زبردست ایکسیڈنٹ ہوا, کار چکنا چور ہو گئی, لیکن مولوی صاحب عجیب بات ہے کہ ہم اندر بیٹھے ہوئے ایک کو بھی کوئی خراش نہیں آئی. ارے کیا عجیب بات ہے؟ عجیب نہیں ہے, یہ تیری دعائیں کام آئی ہیں. جو تیری دعائیں اللہ کے ہاں جمع تھیں اس موقع پر کام آئی ہے. حدیث میں آتا ہے کہ دعا بلا کو رد کرتی ہے, دور کر دیتی ہے. تو تیرے دعائیں مانگی تھی, وہ دعائیں آج تیرے کام آئی ہیں. یہ مصیبت آئی تھی, وہ مصیبت گاڑی پر ٹل گئی, آدمیوں کو کچھ نہیں ہوا. تو دعائیں حدیث میں آتا ہے کہ بلاؤں کو ٹالتی ہے, صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے. اور دیکھو بھائی, ہر دعا کا ایک وقت ہے, اس کے قبول ہونے کا ایک وقت ہے. موسیٰ علیہ السلام, ہارون علیہ السلام, یہ دونوں نبی ہیں. موسیٰ علیہ السلام بھی نبی, ہارون علیہ السلام بھی نبی. دونوں نے مل کر دعا مانگی, اے اللہ یہ فرعون ظالم, اس کا ظلم بہت بڑھ گیا, حد سے اوپر ہو گیا, اور اس کے بات ماننے کی کوئی امید اب نہیں ہے. بڑے تجربے ہو گئے, بات نہیں مانی, ظلم بڑھتا گیا اس کا. اے اللہ اب تو اسے پکڑ لے, اپنی پکڑ کا ہاتھ اس پر ڈال دے. دونوں نے مل کر دعا مانگی, دو نبی. جواب آیا, نبی ہے نا تو دعا کا جواب بھی آ گیا کہ تمہاری دعا ہم نے قبول کر لی, اب ہم اسے پکڑیں گے, اپنی پکڑ کا ہاتھ ڈالیں گے اس پر. تو دعا مانگی, جواب آیا. کتابوں میں لکھا ہے کہ اس کے 40 سال کے بعد فرعون ڈوبا ہے. دعا قبول ہونے کے کتنے سال میں؟ ہم مسجد میں آتے ہیں, 2 رکعت نماز پڑھتے ہیں, دعا مانگ کے منہ پہ ہاتھ پھیرتے ہیں, پیچھے پھر کو دیکھتے ہیں آگے کا مدد کر کو. 2 رکعت نماز پڑھ کر دعا مانگ کر منہ پہ ہاتھ پھیر کے پیچھے پھر کے دیتے ہیں, اللہ کی مدد آ گئی. وہاں 2 نبی, ان کی دعا پر اللہ نے جواب بھی دیا کہ میں نے قبول کر لیا, پکڑوں گا. اور کتنے سال کے بعد آئی؟ خیر ہمارا اتنا لمبا امتحان نہیں ہوگا, ہمارا اتنا لمبا, ارے بھائی اتنا لمبا امتحان نہیں ہوگا ہمارا. مت گھبراؤ کہ تمہاری دعائیں 40 سال کے بعد قبول ہوگی. پتل کے گھڑے کو دیکھنے کا طریقہ اور ہے, مٹی کے گھڑے کو دیکھنے کا طریقہ, دونوں کو بھی ٹھوک بجا کے دیکھتے ہیں. پتل کا گھڑے خریدنا ہے تو بھی ٹھوک بجا کے دیکھتے ہیں گھٹے کیا, اور مٹی کا گھڑا خریدنا ہے تو بھی اس کو ٹھوک بجا کے دیکھتے ہیں. جتنے زور سے پتل کے گھڑے کو ٹھوکتے ہیں, اگر اتنے زور سے مٹی کے گھڑے کو ٹھوکیں گے تو کیا رہے گا باقی؟ وہ گھڑا ہی ختم ہو جائے گا. تو وہ بڑے تھے, ان کا امتحان بڑا تھا. ہم کمزور ضعیف ہیں, ہمارا امتحان مختصر ہے بھائیو, بہت مختصر امتحان ہے. 2 باتیں زندگی میں آ جائیں, بس 2 باتیں زندگی میں, 2 باتیں یاد رہیں گی. کیا 2 باتیں ہیں؟ لا الہ الا اللہ محمد, کیا حکم دیکھیں گے اللہ کا, بندے ہیں اللہ کے, حکم دیکھیں گے اللہ کا, امتی ہیں رسول کے, طریقہ دیکھیں گے رسول کا. امیر عمارت میں, غریب غربت میں, حاکم حکومت میں, تاجر تجارت میں, کاشتکار کاشتکاری میں, ملازم ملازمت مزدوری میں, جو جہاں ہے اللہ نے کسی چیز سے منع نہیں کیا, نہ حکومت کرنے سے منع کیا, نہ تجارت سے منع کیا, نہ ملازمت سے منع کیا, کسی سے نہیں منع کیا. لیکن 2 باتیں ہر جگہ دیکھنا ہے. جہاں جو ہے اس حال میں وہ یہ دیکھے
کہ میرے مالک کا کیا حکم ہے، میرے نبی کا کیا طریقہ ہے، اسی کو کہتے ہیں سنت، اسی کو کہتے ہیں سیرت۔